रात जो इन्होंने किया है ना, मुझे पता चला कि यहाँ पे आदमी कुछ कम थे। आज ये इधर मुंह करके देखें, इनको हम मुंह की खानी पड़ेगी। और पहले तो मर रहे हैं, इमरान भी मर रहा है, शेख रशीद भी मर रहा है, डब्बू कुत्ता भी मर रहा है। अब इनकी बारी है, अब मरियम की बारी है और शहबाज शरीफ की। कारकुनान पर शदीद शेलिंग की गई और जब पसपा हुए अपनी सुबकी मिटाने के लिए फिर अंधाधुंध फायरिंग की, हमारे 2 बंदे शहीद कर दिए। मतलब ये फिर हम यही कहेंगे, यही समझेंगे कि मौजूदा हुकूमत इदारे सारे जो हैं वो फिर इसराइल के साथ खड़े हैं, यहूदियों के साथ खड़े हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ताहिर रिजवी CLP की मीडिया के साथ इस वक्त हम लोग मौजूद हैं मस्जिद रहमतुल आलमीन के सामने। जैसे कि आपको कैमरामैन दिखाएगा कि यहाँ पर मेरे बिल्कुल राइट साइड के ऊपर मस्जिद रहमतुल आलमीन है, जो कि मरकज़ है। और यहाँ पर कारकुनों की तादाद जो है वो कसीर तादाद में, लाखों की तादाद में यहाँ पर कारकुनान मौजूद हैं। लोग दूर दराज शहरों से यहाँ पर मरकज़ में इकट्ठे हो रहे हैं कायदे मोहतरम की कॉल के ऊपर। यहाँ पर बहुत सारे धरने में मार्च के अंदर यहाँ पे शुरा जो यहाँ पे मौजूद है, हम उनसे बात करते हैं। ना तो हुकूमत गिराने की कॉल थी, ना किसी पर हमले की कॉल थी, ना किसी पर कब्ज़े की कॉल थी। सिर्फ़ अपने मज़लूम फ़लस्तीनी भाइयों के साथ इजहार यकजहती करने के लिए हमने जाना था। और हमने 10 अक्टूबर को निकलना था, तो 8 अक्टूबर को पंजाब हुकूमत ने हल्ला बोल दिया हमारे मरकज़ पर और मज़ार शरीफ की बेहुरमती की, जूतों समेत मस्जिद में घुसे, हमारे कारकुनान पर शदीद शेलिंग की गई। और जब पसपा हुए अपनी सुबकी मिटाने के लिए फिर अंधाधुंध फायरिंग की, हमारे 2 बंदे शहीद कर दिए और 35-40 के करीब हमारे ज़ख्मी हैं। सर सुनने में आ रहा है कि ये लोग स्ट्रेट फायर भी कर रहे थे सर। हाँ, तो शहीद उसी से हुए हैं ना, यही मैं कह रहा हूँ। इन्होंने स्ट्रेट फायर किए, उससे 2 बंदे हमारे शहीद हो गए और 35-40 के करीब हमारे ज़ख्मी हैं। फिर एक हमारे शहीद जो शाह साहब हैं, उनकी लाश को अगवा करके ले गया। उनकी बहन, 2 बहनें हैं, एक भाई है, उनको भी अगवा करके ले गए। ये इतनी बड़ी गुंडागर्दी है। अब हम बैठे हुए हैं एहतजाज के लिए। तो सर कल 10 अक्टूबर है, तो अपने जो कॉल के मुताबिक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अपने टाइम के मुताबिक निकलेगी। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अभी हमारे कायदीन आ रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि उन्होंने जुल्म किया है हमारे कारकुनान पर। तो यहाँ पे पहुँच रहे हैं, पहुँचेंगे, वहाँ मुशावरत होगी, उसके बाद जो भी लाया अमल होगा उसका ऐलान हो जाएगा। ये था कहना अल्लामा मुफ्ती गुलाम अब्बास फैज़ी साहब का कि जैसे ही कायदे मोहतरम अमीर मोहतरम अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब जिस तरह जो लाहे अमल देंगे, मुशावरत जारी है। जैसे कोई मुशावरत आती है तो हम अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब ने जब से ये ऐलान किया है, लास्ट फ्राइडे को इन्होंने ऐलान किया था, तो जैसे कि आज 9 अक्टूबर है, 10 अक्टूबर को जैसे कि उन्होंने कॉल के मुताबिक दिया गया था यहाँ पर, तो 9 अक्टूबर को ऐसा किया कि यहाँ पर उन्होंने कल रात से बदतरीन शेलिंग का जो है ना यहाँ पर इन्होंने आगाज़ किया हुआ है। सुबह जी मैं नमाज़ पढ़ी, नमाज़ पढ़ के मैं अपने मामूल के मुताबिक लेट गया। मैं जल्द उठा तो मैंने फेसबुक खोली है कि देखा कि मस्जिद रहमतुल आलमीन ने मतलब हल्ला बोलिया, मतलब पुलिस ने 3 बजे रात के। तो साढ़े मतलब कि जो मुजाहिदीन उत्थे बच्चे हैं जोड़े पढ़ते सन, है जी, उन्होंने गोलियां चलाइया उन्होंने, है जी, कि 4 बच्चे साढ़े शहीद हुए हैं जी। तो मकसद कोई नहीं, मतलब कि रात 3 बजे मतलब आन के मस्जिद से हल्ला बोलना, है जी, कि असी भी मुसलमान, कोई गैर मुसलमान तो नहीं है जिसे हल्ला बोलना जाके, है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कहना ये चाह रहा हूँ हुकूमत पाकिस्तान से कि भाई हम कोई दहशतगर्द नहीं हैं। हम अगर हमारे कायदे मोहतरम ने तहरीक लब्बैक ने अगर ऐलान किया है तो वो फ़लस्तीन की मदद के लिए हमने मकसद के निकल रहे हैं और हम फ़लस्तीन के साथ खड़े हैं। तो अगर ये फोर्सेस और ये जो हुकूमत है हमारे साथ जो ये जुल्म ज़्यादती कर रही है, कल जो इन्होंने क्रैक डाउन किया है, 2 भाई हमारे शहीद कर दिए गए, तो इसका मतलब ये फिर हम यही कहेंगे, यही समझेंगे कि मौजूदा हुकूमत इदारे सारे जो हैं वो फिर इसराइल के साथ खड़े हैं, यहूदियों के साथ खड़े हैं। अगर वो उनके साथ खड़े हैं तो वो फिर उनको मुबारक। हम तो खड़े हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ और इंशाअल्लाह मरते दम तक खड़े। इसी के सामने एहतजाज की अगर कॉल दी है तो ये कोई अचंभे वाली बात नहीं है। पूरी दुनिया में, यूरोप में, ख़ुद अमेरिका में है, उसकी अपनी एम्बेसियों के सामने होता है एहतजाज, पुरअमन एहतजाज। तो अगर हम पाकिस्तान में अमेरिकन एम्बेसी के सामने एहतजाज के लिए जा रहे थे तो ये इसमें कोई इतनी बड़ी बात तो नहीं थी। तो हम तो यही समझते हैं कि फिर ये हमारे जो मौजूदा हुक्मरान हैं, जो इदारे हैं, वो सब के सब मकसद जो है फिर यहूद नसारा के आलाकार हैं कि
امیر محترم نے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے، تو الحمدللہ ہم کراچی سے چلے اور ہمارا اسلام آباد کی طرف سفر جاری تھا۔ اتنے میں اچانک خبر آئی کہ ہمارے مرکز جامعہ مسجد رحمت للعالمین میں اٹیک ہو گیا ہے، تو الحمدللہ ہم نے اپنے سفر کو اسلام آباد کے بجائے لاہور کی جانب گامزن کر دیا، اور الحمدللہ ہم لاہور مرکز پہنچ چکے ہیں۔ انشاءاللہ ہمارے قائدین جو بھی اعلان کریں گے ہم اس پر لبیک کہیں گے۔ ہم جی سیالکوٹ سے آئے ہیں، PP 47 سٹی سیالکوٹ سے۔ ہم رات اپنے گھروں میں تھے، لیکن ہماری رات جو ہے وہ بے سکونی سے گزری ہے۔ دل کرتا تھا کہ ہم اڑ کے مرکز میں پہنچ جائیں، لیکن ہمارے کے بس کی بات نہیں تھی۔ اس ایک سائڈ سے پولیس کے چھاپے پڑ رہے تھے، چھپ کے ہم لیٹے ہوئے تھے۔ تو آج انشاءاللہ اب PP 47 سے اپنا پورا قافلہ لے کے مرکز میں پہنچ چکے ہیں، اور جو پنجاب حکومت کے یہودی ایجنٹ اور امریکہ کے غلاموں نے جو انہوں نے بدترین شیلنگ اور یہ جو کیا ہے، اس پہ ہم مذمت کرتے ہیں، اور اتنی مذمت کرتے ہیں، اور ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ بابا جی نے فرما گئے تھے یا اللہ پاک انہوں نے گن لا ہے، انہوں نے کلیا مار کے ماری، اور پہلے تو مر رہے ہیں۔ عمران بھی مر رہا ہے، شیخ رشید بھی مر رہا ہے، ڈبو کتا بھی مر رہا ہے، اب ان کی باری ہے، اب مریم کی باری ہے، اور شہباز شریف کی بھی باری ہے، اور انشاءاللہ یہ اکیلا ایک ایک کر کے مریں گے، کیونکہ بابا جی کی جو بات تھی وہ پہلے بھی پوری ہوئی ہے اور آج بھی پوری ہوگی انشاءاللہ۔ اور لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک تو بابا جی کل رات سے یہاں پر بدترین شیلنگ کیا گیا ہے تمام، اور دوسرا اس کے بعد یہاں پر کریک ڈاؤن کیا گیا، جیسے کہ سننے میں آ رہا ہے اور بتایا بھی یہی جا رہا ہے کہ جو پولیس کے جو لوگ تھے انہوں نے یہاں پر رحمت العالمین کا دھاوا بولا اور بوٹوں سمیت مسجد کے اندر داخل ہوئے، تو یہ مسجد کا تقدس پامال نہیں ہوا؟ ہاں کیوں نہیں، یہ جو نوکری کر رہے ہیں، جن کی نوکری کر رہے ہیں وہ ان کو نہیں دیکھ رہے، اور یہ تمام لوگ جن کی نوکری کر رہے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں۔ اور جب جو ہی انہوں نے مسجد کا تقدس بحال کیا ہے، بابا جی کے دربار کا تقدس بحال کیا ہے، میں اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں، اور انشاءاللہ ایک وقت آئے گا، دین تخت پہ آئے گا، اور ان لوگوں سے ہم ایک ایک کر کے بدلہ لیں گے، اور یہ تمام جو حضور کے غلام کھڑے ہیں یہ ان سے ایک ایک کر کے بدلہ لیں گے۔ اور جو بابا جی اپنے پاکستانی بھائیوں کو جو یہاں پر موجود نہیں ہیں، جو آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ ان سے کیا اپیل کرتے ہیں؟ میں تمام تحریک لبیک کے ساتھی جہاں جہاں بھی میری آواز سن رہے ہیں وہ مرکز رحمت اللہ عالمین پہنچیں اور ان لوگوں کو دکھائیں جو انہوں نے کیا ہے نا۔ مجھے پتا چلا کہ یہاں پہ آدمی کچھ کم تھے، آج یہ ادھر منہ کر کے دیکھیں، ان کو ہم منہ کی کھانی پڑے گی۔ اور میں پولیس کے درمیان سے گزر کے آیا ہوں، میں اپنا بیس بٹا کے ادھر سے آیا ہوں، میں بزرگ بھی ہوں، لیکن مجھے انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا، لیکن آج انہوں نے کوئی حرکت کی، اس کا اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے گا۔ ہم نے جانا تھا ریلی لے کے، تو ادھر سے تو نہیں نہ جانا تھا، اب تو انہوں نے جو معاملات کھڑے کر دیے ہیں، ہم نہ جانے ہمارے جو امیر محترم صاحب جتنی بھی ہماری پارٹی کے مین پارٹی کے ہیں ان سب اب وہ کوئی نیا ہی ایکشن لیں گے۔ اب کیا سوچتے ہیں، ابھی رد عمل کا انتظار ہے، جیسے اعلان ہوتا ہے ہم تو انشاءاللہ ان کے تابعدار ہیں۔ حکومت بڑی نیچ ہے، اور یہ بڑی ہی نیچ، اس میں کیا کہوں وہ الفاظ نہیں ہیں، اس طرح بے حسی اور بغیرتی ہے کہ ابھی بھی روڈوں کے اوپر تیزاب پڑا ہے جو انہوں نے رات کام کیا، اور پھر کسی کے گھر پہ حملہ کرنا۔ اگر اس وقت ہم نواز شریف شہباز شریف کے پر حملہ کر دیں تو آپ کیا کریں گے؟ تم نے ہمارے مرکز پہ حملہ کیا، تمہاری یہ بغیرتی، اور اس مرکز اور مسجد رحمت پہ حملہ کرنا یہ تمہاری بغیرتی ہے، اور اس کا انشاءاللہ جواب اب بغیرتی میں تمہیں ملے گا۔